तो ये चीज़ें भी हैं, रशिया के भी इकोनॉमिक इंटरेस्ट हैं, और वो आज से नहीं है, काफ़ी अरसे से हैं, तो रशिया के भी इंटरेस्ट हैं, ईरान के इंटरेस्ट अब चाइना के साथ मिले हुए, एज यू नो उन्होंने $40 बिलियन डील की है चाइना के साथ, एनर्जी डील है 400 बिलियन, मतलब एक छोटी बात तो नहीं है फॉर द नेक्स्ट एक्स नंबर ऑफ ईयर्स। तो चाइना, ईरान, तालिबान, पाकिस्तान, रशिया, ये अब बन गया, अब ये बनने वाला है एक गेटवे, ये एक बनने वाला है इकोनॉमिक हब, सबकी यही उम्मीद है और कोशिश होगी। वो अब और बात है जो हम डिस्कस कर सकते हैं कि इसको इंटरनेशनल कम्युनिटी या रशिया या पाकिस्तान या अमेरिका और इंडिया इसको डिस्टर्ब कर सकते हैं या नहीं कर सकते, दैट्स अ सेपरेट क्वेश्चन। मगर यहाँ ये सारे पावर्स का इंटरेस्ट है कि अफगानिस्तान स्टेबल हो, यहाँ पीस हो, हम उनको बिल्कुल कोई फर्क नहीं पड़ता किस किस्म की वो डिक्टेटोरियल हुकूमत बनाते हैं, एज लॉन्ग एज इट इज स्टेबल और एज लॉन्ग एज वहाँ रिबेलियन ना हो, इधर उधर ताजिक उज़्बेक सब रिप्रेजेंटेड हों और वहाँ गड़बड़ ना हो, वॉरलॉर्डिज्म ना वापस आ जाए और ट्रेड रूट्स और सड़कें और रेलवे लाइंस और पाइपलाइंस शुरू हो जाए, तो 10 साल के अंदर अंदर अफगानिस्तान भी ट्रांसफॉर्म हो जाएगा इकोनॉमिकली, नॉट नेसेसरली पॉलिटिकली, और ये सारे रीजन जो है इससे बहुत बड़ा बूम आ जाएगा। उनके तो सबके इंटरेस्ट बड़े क्लियर बड़े क्लियर है। और फिर साहब आप ये ना भूलिए, मैं कोई कमेंट करना चाहता हूँ कि इंटरेस्ट भी बड़े क्लियर हैं और अलाइनमेंट भी है। देखिए, चीन, ईरान, रूस तीनों जमहूरियतें नहीं है, इंसानी हकूक वगैरह उनके लिए इररेलेवेंट फजूल याद बातें हैं, जो आप जैसे दानिश्वर जो वो करते हैं लिखते हैं उनके लिए इट मीन्स नथिंग। उनको क्या मसला हो सकता है तालिबान के साथ, ये तो जो कहते हैं रब ने मिलाई है जोड़ी। बहरहाल मेरा एक सवाल है सेठी साहब, जो बच्चा 5 दिसंबर 2001 के बाद अफगानिस्तान में पैदा हुआ, आज उसकी उम्र 20 साल है, 20 साल का जो नौजवान है उसने 20 साल के अंदर सैकड़ों रेडियो स्टेशन, टीवी स्टेशंस देखे हैं, म्यूजिक देखा है, लड़कियों को तालीम मिली है, यूरोप अमेरिका गए हैं, इस वक्त भी जब हम गुफ्तगू कर रहे हैं लाखों अफगान यूरोप और अमेरिका में हैं, और अभी ये जो इनखलाक की कोशिश की जा रही है उसके नतीजे में कई हजार अफगान बाहर जाएंगे। आज जो खोस्त और जलालाबाद में हुआ है, आपको लगता है कि जो अफगान अवाम जिनकी अक्सरत नौजवानों की है और जो एवरेज उम्र है 24 साल है, वो इस तालिबान हुकूमत जो के इंसानी हुकूक, औरतों के हुकूक, नौजवानों के हुकूक, फ्रीडम ऑफ स्पीच इसको इनकार करेगी, उसके खिलाफ कोई मज़ाहमत नहीं करेंगी? सवाल नंबर वन। सवाल नंबर टू, इराक आपको याद होगा जब सद्दाम की हुकूमत गिराई गई और उनकी फौज को उन्होंने बिल्कुल डिसमेंटल कर दिया तो वो चले गए, ये ट्रेंड लोग थे, उन्होंने बाद में क्या किया वो आपको पता है। ये 3 लाख फौज जो अचानक गायब हो गई है, चाहे इसकी आधी भी सही रिक्रूटेड हो और उसमें हजारों स्पेशल फोर्सेस के लोग होंगे, ये क्या करेंगे? अच्छा, ओके, लेट्स स्टार्ट विद द फर्स्ट क्वेश्चन। देखिए, आपने पता है अमेरिका जब इराक में गया, सबसे पहले काम उन्होंने किया कि इराकी आर्मी को डिसबैंड कर दिया, बाद में पछताते रहे मगर शुरू में उन्होंने डिसबैंड कर दिया। तालिबान जो है, गालबन आपने देखा, यहाँ एक बड़ा इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट हुई है जो एक्सप्लेन करती है कि टू सम एक्सटेंट कि इतनी जल्दी विक्ट्री कैसे हो गई। बहुत सी जगहों पर लड़ाई इसलिए नहीं हुई कि निगोशिएश करके अफगान आर्मी ने सरेंडर कर दिया। आज एक बड़ा ज़बरदस्त मजमून है एनाटोल लीविन का, जो कि बड़े एक्सपर्ट हैं इस एरिया में, लंदन यूनिवर्सिटी में होते हैं, उन्होंने लिखा है, बड़े इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट उन्होंने लिखी। उन्होंने कहा था आप भूल गए हैं कि ये एक ट्रेडिशन है अफगानिस्तान के अंदर, सिविल वॉर, जंग, ये ट्रेडिशन है कि जब एक सिचुएशन ऐसी आती है जहाँ के या लड़ना पड़ता है या सरेंडर करना पड़ता है, तो कोशिश ये होती है कि दूसरी साइड को कहा जाए आप सरेंडर कर दें, आपको कुछ नहीं करेंगे। और बहुत से ऐसे मौके आते हैं कि दूसरी साइड अगर मोटिवेशन ना हो तो वो सरेंडर करके घर चली जाती है। तो यहाँ भी ऐसे ही हुआ है, बहुत सी जगहों पे तालिबान ने बड़े ज़बरदस्त टैक्टिक्स इस्तेमाल किए हैं और निगोशिएशन करके लोकल लेवल पे कि जी अब आप कोई रास्ता नहीं है, आपके पास लड़ाई क्या करनी है आपने, वो तो भाग गए हैं जिन्होंने भागना था, वो तो छोड़ के चले गए, अब आपको कौन बचाएगा, आपको तो रोटी पानी नहीं मिलेगा, छोड़िए हम भी तो, आप भी पश्तून हैं या आप भी अफगान हैं, हम भी अफगान हैं, अब क्या लड़ना, अब तो हम आ ही गए हैं, अब छोड़े हम कोई इंतकामी कार्रवाई नहीं करेंगे। मैनी मैनी प्लेसेस दिस वाज सक्सेसफुल। तो अब मैं कहने की ये कोशिश कर रहा हूँ कि अफगान नेशनल आर्मी अब कोई फैक्टर नहीं रहा। अफगान नेशनल आर्मी कभी भी एक नेशनल आर्मी नहीं थी,
ایک مرسنری آرمی کے طور پہ, وہ بھی ال ٹرینڈ, کیونکہ امریکنوں نے اپنے طریقے سے اس کو ٹرین کیا تھا. جب وہ امریکن چلے گئے تو وہ ٹریننگ فارغ ہو گئی, اور وہ سپورٹ جو تھا لوجسٹیکل وہ فارغ ہو گیا, تو اس لیے وہ بالکل سپلنٹر کر گئی. اب وہ 300,000 میں سے 100,000 رہ جائیں گے, ان کو یہ چھانٹی وانٹی کریں گے, ان کو ریٹرین کریں گے, وہ طالبان آرمی ایک بن جائے گی افغانستان کی, اور ان کے اوپر طالبان کمانڈرز آ جائیں گے, اور کوئی ایشو نہیں ہوگا. میں نہیں سمجھتا اس میں کوئی پرابلم ہوگی. کوئی وہاں ریولٹ شولٹ اگر ہونے ہوتے تو ہم نے دیکھ لیتے کہ کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی ہوتا. وہ سب بھاگ گئے ہیں, ان کے کمانڈرز جو تھے یا بھاگ گئے ہیں, یا وہ اب طالبان کے کمانڈرز بن جائیں گے, طالبان آرمی, جیسے ایران میں ہوا. صرف یہ فرق ہے کہ یہاں بھی, جیسے ایران میں ریولیوشنری گارڈز کی ایک انسٹیٹیوشن خمینی صاحب نے رکھی, یہاں بھی یہ طالبان کا ایک اور گروپ جو ہے, ایک قسم کا ریولیوشنری گارڈ جیسے کہتے ہیں, وہ یہ رکھیں گے یہاں بھی. باقی جو ہے وہی پرانی آرمی جو ہے, اس کو ریٹرین ہوگی, ری موٹیویٹ ہوگی, ہو جائے گا. سملرلی جیسے ایران میں آپ نے دیکھا کہ شروع میں تو بہت سے ہیومن رائٹس وائلیشنز ہوئے, جب خمینی صاحب آ گئے اور اسلامی انقلاب آ گیا, بہت سی چیزیں ہوئیں, پابندیاں لگیں. پھر آہستہ آہستہ کیا ہوا, اسٹیبلٹی کے لیے, اور وہ جو گھٹن ہو رہی تھی اور جو تکلیف ہو رہی تھی اس کو اوپننگ کرنے کے لیے, کیونکہ سینکشنز بھی لگنے شروع ہو گئے تھے, اور تو انہوں نے آہستہ آہستہ ایران کو نارملائز کرنے کی کوشش کی. اب وہ ایک حد تک وہاں بھی میڈیا کے اوپر پابندیاں ہیں, اور عورتوں کے اوپر, خواتین کے اوپر کم سے کم پابندیاں ہیں. وہ صرف برقعے والی پابندی ہے, اور کچھ اور اس قسم کی چیزیں ہیں, مگر وہ آتی ہیں جاتی ہیں, موٹر سائیکل پہ بھی آ رہی ہیں جا رہی ہیں, اور وہ کام دفتروں میں بھی کام کر رہی ہیں, سو آن. اور یہاں تک کہ وہاں کی حکومت کو پتا ہے کہ جب یہ گھر چلی جاتی ہے تو برقعے اتار دیتی ہے, نیچے اسکرٹس پہنی بھی ہوتی ہیں اور بلاؤز پہنے بھی ہوتے ہیں, تو مطلب ہے کہ اور لپسٹک بھی چلتی ہے اور یہ سب کچھ چلتا ہے, اور نوکریاں بھی مل رہی ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں اسی قسم کی چیز اگلے 3-4 سال میں آپ افغانستان میں بھی دیکھیں گے, شاید اس سے بھی جلدی, جتنی ایران میں دیر لگی تھی یہاں اس سے بھی جلدی ہو جائے, کیونکہ اب افغانستان بہت زبردست طریقے سے ڈیپینڈنٹ ہوگا آن انٹرنیشنل اسسٹنس. چائنا ان کو وہ اسسٹنس نہیں دے سکتا, رشیا ان کو وہ اسسٹنس نہیں دے سکتا, ایران ان کو وہ فائنینشیل اسسٹنس نہیں دے سکتا. ایران اور یہ لوگ صرف پائپ لائنز بنا سکتے ہیں, یہ کر سکتے ہیں, مگر وہ جو فائنینشیل اسسٹنس چاہیے ملک کو چلانے کے لیے, لونز چاہیے, وہ آپ کو ویسٹرن نیشنز ہی دے سکتے ہیں, ان کے پاس انسٹیٹیوشنز ہیں وہ دینے کے لیے. ان ملکوں کے پاس انسٹیٹیوشنز نہیں ہیں ایڈ دینے کے لیے. یہ ملٹری ایڈ دے سکتے ہیں, مگر آپ کو اکنامک ایڈ یہ نہیں دے سکتے, وہ ویسٹرن کنٹریز ہی دیتی ہیں, ان کے پاس ادارے ہیں اس کے لیے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ویسٹ کو, اور پھر جب ویسٹ دیکھے گا کہ یار یہاں تو ہم اگر نہ گئے اس کے اندر تو یہ تو وہ لے جائیں گے سارے, تو میرا خیال ہے کہ ویسٹرن کمپنیز کو بھی اجازت ہوگی کہ آپ آئیں. اور طالبان اگر اب تھوڑے سے بھی سینسیبل ہو گئے ہیں فرام پہلے سے, جو لگتا ہے کہ ہیں, جس طریقے سے آرڈرلی طریقے کے ساتھ انہوں نے یہ ٹیک اوور کیا ہے, اس سے نظر آتا ہے کہ یہ اب طالبان 100% وہ نہیں ہے جو آپ نے 20 سال پہلے دیکھے تھے, یہ میرا خیال ہے شاید 50% وہ ہیں. اب آگے کیسے ان کی ٹرانزیشن ہونی ہے یہ بھی دیکھیں گے, اور میں سمجھتا ہوں پاکستان ول بی اے میجر ایڈوائزر, میجر پلیئر ٹو ایڈوائز دیم کہ انٹرنیشنل کمیونٹی کو ساتھ لے کے چلنا ہے. یہ آپ مہربانی کر کے ذرا ہاتھولی رکھو, ایتھے اس کو کریں, اس کو کریں, اور آپ فکر نہ کریں, بیہائنڈ یو ہم بھی ہیں, سو یو ڈونٹ ہیو ٹو وری اباؤٹ اینی تھنگ.